बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि इमरान अहमद खान नियाजी की एक वीडियो है जिसमें मैं से मैं तक की पूरी कहानी, बड़ी मज़ेदार दिलचस्प वीडियो है। मैं आपको वो क्लिप दिखा नहीं सकता, लेकिन उसके बारे में आपको तफसील से बताता हूँ। और जिस तरीके नाल भाएं ढिड च हासे पैंदे ने ना, यानी बंदे का पेट दर्द होना शुरू हो जाता है, वो मैं आपको सारी तफसील अभी बताता हूँ। मगर उससे पहले मैं आपसे ये गुजारिश करूँ कि जस्टिस काजी फाइजा साहब, जिन्होंने बाकायदा तौर पर सिर दर्द लाती पड़ के इस वक्त के जो मौजूदा क्या कहना चाहिए सुप्रीम कोर्ट के हाकम हैं उनको, क्योंकि काजी फाइजा साहब जो है ना, मैं आपसे गुजारिश करूं कि वो एक बहुत असूली और कानूनी किस्म के आदमी हैं। होने तो वैसे सारे जज कानूनी चीज़ें हैं और असूली भी होने चाहिए, इसी तरह होने चाहिए जिस तरह जस्टिस काजी फाइजा साहब हैं। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम यह है कि हमारे यहाँ पर जो जजेस हजरात हैं वो एक फलां के चैम्बर से आया, एक फलां के चैम्बर से आया। जब कोई जज लगता है तो मैंने बहुत कम पढ़ा कि उन्होंने पता हो लिखा हुआ था लेकिन हार्वर्ड से लॉ किया, या पंजाब यूनिवर्सिटी में लॉ किया तो टॉप किया, या जनाब फलां कानून के हवाले से एक मकाला लिखा जिसको इंटरनेशनली रिकगनाइज किया गया, या जनाब इन्होंने जो कानून शहादत है उत्ते भाजी एहो जी वकालत की थी कि जनाब भैया भैया कराती फड़ के, या किसी भी कानून के हवाले से, ठीक है, कोई ग्रां कदर खिदमात कानूनी जो है ना वो नहीं आती सामने। अच्छा, वो क्यों नहीं आती सामने, ये भी एक सवाल है। उसका वैसे दो जवाब है। यहाँ पर जो एक्चुअली जब कोई बंदा जज बनता है ना सर हायर कोर्ट्स का, उसकी जब पट्टी चल रही होती है, मैंने आपको पहले भी एक मिसाल दी थी। एक पिछले दिनों, बल्कि शायद 2-3 माह हो गए इस बात को, एक जज साहब जो हैं वो एलिवेट हुए और यानी हाई कोर्ट के थे तो मुड़ के वो हो गए अपना चीफ जज हो गए। तो थले लिखा आ रहा सी कि इन्होंने वकला तहरीक में बड़ियां सड़क पे मारा कर दिया। मैं हैरान होता हूँ यार, ये जज बनने का क्राइटेरिया है? जज तो वो होना चाहिए जिन्होंने कानून अजबर होवे पाए, ठीक है, जिसके जो कानून को हर हवाले से अंडरस्टैंड करता हो, और हायर कोर्ट्स में ऐसा ही को बंदा जाना चाहिए। अच्छा, अब ये इस तरह के बंदे क्यों नहीं जाते? हमारे एक दोस्त हैं, बड़ा मरूफ वकील है, क्योंकि उससे मैंने इजाज़त नहीं ली इसलिए मैं उनका नाम नहीं ले रहा। मैंने उनसे कहा कि यार आपको सुना जज बनने की ऑफर हुई सी तो तुसी इनकार करता। उन्होंने कहा यार मैं इसलिए इनकार कर दिया कि बात यह है कि जज आप बन जाएं, मतलब ये एक ऑनर की बात होती है कि आप मतलब एक ऐसी सतह के ऊपर जाके बैठ जाएं जहाँ पर आप लोगों को इंसाफ फराहम कर सकें, ये बड़ी ऑनर की बात होती है। लेकिन मैं उत्थे की करन जावां जिथे तू हालात देखने पे हैं, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट डिवाइड है। अगर आप सिर्फ असूल और कानून की बात करते रहे तो जो काजी फाइजा का हाल हो रहा है वही मेरा होएगा। तो भाई मैं तो नहीं बर्दाश्त कर सकता। ये तब की बात है जब काजी साहब के साथ ये हो रहा था कि मेरी बुढ़ी जी खलो के अपनी मासूमियत के सवालों ने जवाब दे रही हो, मैं तो नहीं बर्दाश्त करता, उन्हें नहीं किया, ठीक है। तो हर बंदे में इतना स्टेमिना नहीं होता। अब प्रॉब्लम यह है कि काजी फाइजा साहब जो है ना वो बाकायदा एक दर्द सर बने हुए उनके लिए, और बनना चाहिए, बिल्कुल ठीक बने हुए। मैं उनकी जो है ना इस असूल परस्ती पर मैं उनको बाकायदा शाबाश देना तो खैर एक बहुत गलत लफ्ज़ होगा। मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस हैं, वैसे भी सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, मैं उनके इस पर ये कह सकता हूँ कि सर थैंक यू सो मच। कोई बंदा जो है वो असूल परस्त भी है हमारी अदलिया के अंदर, हम ये कह सकेंगे, ठीक है। तो वो उन्होंने सर जो सवाल उठाए, अब मामला ये है कि उन्होंने ये बात की, उन्होंने कहा जनाब जब तक आप इस बात का फैसला नहीं करते, वो जो कानून बना जिसके बनने से पहले आपने उस पर स्टे दे दिया, ठीक है। वो जज बैठे थे, आपको याद होगा 8 जज बैठे, उन्होंने स्टे करता पढ़ के वो कानून जो अभी इन प्रोसेस था, यानी उसने अभी पास होना था सेनेट से, कौमी असम्बली से पास हुआ था। और इस कानून इस जो सारी मामला हुआ इस हवाले से बाबा डैम अली सरकार और ये जो है अपना KTR, इनकी एक ऑडियो लीक भी सामने आई थी, ठीक है। यानी बदनीति के सारे सबूत मौजूद ने सारे, पर कोई शर्म नहीं, कोई हया नहीं, ठीक है। फिर उन्होंने कहा जनाब जो तक फैसला नहीं होता उतनी तो जितने बेंच बन रहे हैं सारे गलत हैं। मैं तो इसीलिए किसी बेंच पे बैठा ही नहीं हूँ, तो ना मैंने बैठना है। मैं यहाँ पर सिर्फ इसलिए आया हूँ ताकि मैं बात कर सकूँ, क्योंकि बाद में मैं जो बात करता हूँ वही सही नहीं बन दी, तो मैं इसलिए यहाँ पर सारी बात करके जाऊँगा। मज़े की बात यह है कि जब उस दिन की हेयरिंग का फैसला रिलीज़ किया गया
اس دن بھی عمر عطا بندیال صاحب جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے، انہوں نے قاضی صاحب نے جو کہا تھا اس کو اس فیصلے کا حصہ نہیں بنایا۔ اختلافی نوٹ بھی ایک فیصلہ ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، امپلیمنٹ اس نے نہیں ہونا، ٹھیک ہے، مگر فیصلہ تو ہے نا۔ اب قاضی صاحب نے اس کو پھر خود سے اردو میں، یہ میرے پاس ہیں کافی صفحات پہ مبنی، بڑا تفصیلی جواب ہے، اور کوئی کسی بندے کو آپ پڑھا کے دیکھ لیں، کسی یعنی مخالف ترین وکیل جو اے جڑے اج کل یوتھیاں دے کرن ارجن نے نا، اعتزاز احسن اور لطیف خوسا، ان کو آپ بے شک پڑھا کے دیکھ لیں، ٹھیک ہے، آپ وہ بھی اس جواب کو بالکل درست تسلیم کریں گے، آف دی ریکارڈ، آن دی ریکارڈ نہیں کریں گے، ان کی مجبوری ہے، ظاہر ہے انہوں دا کلائنٹ ہو رہے۔ اچھا، اب وہ اس جواب کو انہوں نے جاری کیا، ویب سائٹ پہ آن ہوا، اور ساتھ ہی اس کو آف کر دیا گیا، یعنی ویب سائٹ پر آیا اور اس کو وہاں سے ڈیلیٹ کر دیا گیا، ہٹا دیا گیا۔ ظاہر ہے یہ اب حکم جو ہے کس نے دیا ہوگا؟ قاضی صاحب تو سینئر ترین جج ہیں، تو اس اتلے جج نے دیتا ہونا، جس کا مطلب یہ ہے کہ چیف جسٹس نے دیا، ٹھیک ہے، اور اس کو ہٹا دیا گیا۔ یہ کام پہلی بار نہیں ہوا حضور، یہ کام جو ہے یہ آج سے 2-3 ماہ پہلے میرا خیال اپریل میں ایک فیصلہ آیا تھا، وہ حافظ قرآن نو 20 نمبر دین والا، اور اسی فیصلے میں قاضی صاحب نے یہ لکھا تھا کہ جناب پہلے جو 184(3) ہے اس کے تحت رولز تو بنا لیں، اس کے بعد یہ فیصلہ ہو سکتا ہے کہ بینچ کیویں بنے گا، کون بنائے گا، کس ایشو کو ہم 184(3) کے تحت لے سکتے ہیں، کس کو نہیں لے سکتے۔ یہ معاملہ جو ہے یہ تو ابھی طے ہونے والا ہے، ابھی تک آج تک رولز ہی نہیں بنے اس کے اوپر، اور ہم روایتوں پہ چلتے چلے جا رہے ہیں۔ تو جناب انہوں نے پھر اس کے بعد کہا تھا کہ جتنے بینچ بنے ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے غلط بنے ہوئے ہیں۔ 2-1 سے یہ فیصلہ آیا تھا، اور پھر جو ہے چیف جسٹس صاحب انہوں نے پہلے اس کو ایک رجسٹرار کے آرڈر کے ذریعے، پریس ریلیز کے ذریعے ختم کروانے کی کوشش کی، اس کے بعد 6 رکنی بینچ بنایا، اور پھر اس کے ذریعے اس کو معطل کیا، اور پھر جب وہ قانون آ گیا تو ان بھی معطل کر کے بیٹھے ہیں، اور قاضی صاحب کہتے ہیں کہ معطل نہیں کر سکتے، آپ اس کو ریجیکٹ کر دیں، پر پہن کسے پاسے تو۔ اچھا، اب میں آپ سے یہ عرض کروں کہ جو اس وقت 7 رکنی بینچ ہے نا، ان میں سے کم از کم 4 لوگوں نے عمر صاحب کے علاوہ 4 لوگوں نے چیف جسٹس آف پاکستان بننا ہے۔ اس میں اعجاز الحسن صاحب ہیں، اس میں جسٹس منیب صاحب ہیں، اس میں عائشہ ملک صاحب ہیں، اور ایک جج صاحب اور ہیں، میرے ذہن سے ان کا نام سلپ ہو گیا، تے 4 ہے تے 5ویں بھائی صاحب تے آپ بیٹھے ہی ہوئے نے، تو 7 جو 5 جنے چیف جسٹس نے، اندازہ لاؤ تو کون مطلب تھے کی بنے گا۔ آپ یہ اس بات سے پاکستان کے عوام کی اور یہاں کے جو اصول پرست لوگ ہیں ان کی بے بسی کو آپ خود گیس کر لیں، میں اس پر مزید بات نہیں کروں گا۔ اچھا، اب ایک طرف یہ بدنیتی ہے جو کی گئی کہ ایک سینئر ترین جج کہہ رہا ہے کہ غیر قانونی ہے، آپ اس کی بات کو نہیں مانتے، بالکل ٹھیک ہے، آپ نے 7-2 کی اس سے ریجیکٹ کر دیا، لیکن آپ اس کی بات کو آن ریکارڈ تو لے کر آئے نا، فیصلے کا حصہ تو بنائیں، وہ نہیں بنایا گیا، تو یہ بدنیتی ہوتی ہے۔ آج میں دیکھ رہا تھا SCCP ایک ہے اپنا پیسے پوسے والی آئٹم ہے جی، سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان، وہاں پر اس کا سیمینار تھا، اور وہاں پر ہمارے چیف جسٹس صاحب گئے ہوئے تھے، اور وہاں پر ایمانداری کے اوپر لیکچر دے رہے تھے۔ بس میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں، اور وہاں پر انہوں نے یہ بھی کہا کہ قانون کی بار بار تشریح کی وجہ سے تنازعات جنم لیتے ہیں۔ مجھے 63A کی تشریح یاد آ گئی جو انہوں نے 2 بار کی ہوئی ہے، پہلے کچھ کی تھی، مڑ کے کچھ کی تھی، ٹھیک ہے، اس کے خلاف جو اپیل گئی تھی حمزہ شہباز شریف کی حکومت چلی گئی، وہ اپیل نہیں لگی۔ ایتھے عالم ہے کہ راتی عمران خان کی اپیل آتی ہے، سویرے لگ جاتی ہے۔ سر کوئی مطلب خوش قسمتی ہو، کوئی انج دا ساس والا کرش ہوندا حمزہ صاحب دا بھی تو بھاجی لگی ہوندی، پر انج ہیگا نہیں۔ تو جب ایسے فیصلے ہوں گے نا تو پھر اس معاشرے میں ظلم بڑھے گا، اور جب ظلم بڑھے گا تو معاشرے کے اندر افراتفری آئے گی، اور پھر وہ سوسائٹی قائم رہنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے۔ اللہ نہ کرے کہ ہم اس طرف جائیں، ویسے تقریباً گئے ہی ہوئے ہیں، یعنی سوسائٹی کے برباد ہونے کی طرف نہ جائیں، برباد نہ ہو جائیں،
ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਬ੍ਰੇਕਾ ਬੁਰਕਾ ਲਾ ਕੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ रही है। अल्लाह करे कि वो कम हो जाए। मैं आपसे अर्ज़ करूं कि हालात वैसे हमारे उसी तरफ ही जा रहे हैं। एक मैं आपको छोटी सी खबर बताने लगा हूं और मैं फिर आपको वो इमरान खान की जो बात है उसकी तरफ आऊँगा। सोसाइटी इस हद तक हमारी संग दिल हो चुकी है, बेहिस हो चुकी है, जालिम हो चुके हैं हम कि एक आसफ चौधरी साहब हमारे दोस्त हैं, डॉन अखबार में होते हैं, बड़ा अच्छा रिपोर्टर है वो। उन्होंने एक ख़बर दी और ख़बर यह है कि इफ्तिखार अली नाम का 57 साला एक शहरी पाकिस्तान का शेखुपुरा का रहने वाला था, उसका एक्सीडेंट हुआ और डॉक्टर्स ने ज़ाहिर है उसका ऑपरेट किया। चंद दिन बाद भाईन दी लाती पीड़ शुरू हुई तो वो इन्फेक्शन हो गई हुई थी, अंदर फैल गई हुई थी। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है पाकिस्तान के हॉस्पिटल्स में। और वहाँ से जनाब वो लाहौर आए, उनको लेके घर वाले, उनका इलाज शुरू हुआ प्राइवेट हॉस्पिटल में, क्योंकि ये कार्ड है ना वो हैल्थ कार्ड वाली आइटम नहीं पई, हाँ उदी वजह तो कार्ड तो बगैर भाई इलाज नहीं होंदा। कार्ड च पैसे ने 10 लाख रुपया सारा, उत्थे जनाब रेट जो 10 रुपये होंदा सी उन्होंने 200 रुपया करता है प्राइवेट हॉस्पिटल्स ने, सारा माफिया रलिया। ये सब इमरान खान का पाया गंद है, ये जो मैं आपको सुना रहा हूँ, ठीक है। उससे पहले कोई पुछगिछ होंदी सी। ये डॉक्टर्स का माफिया जो है ना सर, इन्हों की गिचियां फड़ना बहुत जरूरी है, लेकिन कोई नहीं पकड़ेगा, इसलिए कि सारे रले ने। ए साडे शूदरां च भी जिहड़े डॉक्टर बन जांदे ना, वो भी कहंदे सी ब्राह्मण हो गए, उन्हां दे अंदर भी इंसानियत मुक जाती। बई जब बच्चे की 65 लाख रुपया फीस गई होगी और फिर उन डॉक्टर की डिग्री लभी होगी, तो हजूर वो देखेगा मेरे प्यो ने प्लाट वेच के मैं मतलब इतने डॉक्टर बनाया तो मैं पैसे कमावा, इंसानियत कितने बेचनी फिर तो उन्हें पैसे कमाने। अच्छा, अब मैं आपसे अर्ज करूं कि वो जनाब प्राइवेट हॉस्पिटल गए, 6 लाख रुपया उनके कार्ड में था, वो ख़त्म हो गया 3 दिनों के। उन्हें जनाब और 4 लाख रुपए दो वरना मरीज लाइयो। क्योंकि साढ़े को तो पैसे नहीं गए सर। उन्हें फिर मरीज चुको अपना, उन्हें मरीज कट के बाहर बांधता पाए। अब वो उसको एक और प्राइवेट हॉस्पिटल ले गया, उनके पहले पैसे जमा कराओगे तो फिर होएगा। फिर वो उसको सरकारी 2 सरकारी मजीद हॉस्पिटल में ले गए, सर्विसेज हॉस्पिटल और गुलाब देवी हॉस्पिटल। सर इन दोनों हॉस्पिटल्स में गए, दोनों ने इलाज करने से इनकार कर दिया, मरीज एडमिट ही नहीं किया। फाइनली वो एम्बुलेंस के अंदर पड़ा पड़ा मर गया। आलम यह है कि वो एम्बुलेंस वाला कहे भाजी मैनू पैसे दिओ क्योंकि मैं एक्सट्रा तुहाडे नाल टाइम गुजारे आ। वो जेडे लवाकी ने उन्होंने को एम्बुलेंस नूं देण दे पैसे कोई नहीं। इस हालात में हमारी सोसाइटी आ गई है, बेहिसी अपने अरूज के ऊपर है, अरूज के ऊपर। उस खबर के मुताबिक ही ये जो हैं अपना इस वक्त हमारे पंजाब के मिनिस्टर, उन्होंने बड़ा अफसोस का इजहार किया है और एक कमेटी बना दी। कमेटी खेड़ते रहो सर। अब आलम यह है कि डॉन जैसे अखबार ने 2 सरकारी हॉस्पिटल्स का तो नाम लिख दिया, प्राइवेट हॉस्पिटल्स का नाम लिखने की जरूरत उनकी भी नहीं हुई। इस हद तक स्ट्रॉन्ग माफिया है ये डॉक्टर्स माफिया, ये तलीम फरोश माफिया, इतने माफियाज का मुल्क बन गया सर ये। और इसके खिलाफ बोलने वाला जरा ना वो बस यूट्यूब पे बैठा होता है। ठीक है, आप समझ ही गया मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मगर मैं आपसे अर्ज करूँ कि बोलते रहना चाहिए, कोई बात नहीं, अल्लाह बेहतरीन रिज़्क देने वाला है। अच्छा, मैं ये कहना चाह रहा था कि इमरान खान की जिस वीडियो का मैं जिक्र कर रहा था, वो आपको याद होगा न्यूजीलैंड की एक प्राइम मिनिस्टर थी जसिंडा एड्रीन करके नाम था उनका, बड़ी ज़बरदस्त खातून थी। उन्होंने ज़रूर अपनी 2 साल की कारकर्दगी 3 मिनट में बताई कि मैंने ये किया, इतने हॉस्पिटल बनाए, इतने स्कूल बनाए, इतने बच्चों को मैंने दवाइयाँ दी, इतने लोगों को मैं पॉवर्टी लाइन से ऊपर लेकर आई। 3 मिनट के अंदर उन्होंने कोई 700 काम गणाता पढ़ के, ठीक है, 3 मिनट की वीडियो में। और साथ ही एक वीडियो और चल रही है उसी क्लिप के अंदर इमरान खान की, सर 4 साल की कारकर्दगी और 45 मिनट तक इमरान खान मैंने ये किया कुछ नहीं। मैं तो ये नहीं करता, मैं जब क्रिकेट खेलता था मैंने पाकिस्तान का सबसे नहीं दुनिया का सबसे वाहिद आदमी हूँ जिसने कहा कि अंपायर आएंगे, मैं अंपायर के साथ मिलकर नहीं खेलता, मैंने ये किया, मैंने वो किया। की कीता? शौकत खाना बनाया लोगों को मंग के, अज तक मंगता पे।
آج بھی شوکت خان کا سب سے نمبر 1 جو ڈونر ہے نا اس مہینے کا بھی، وہ بھی علیم خان ہے. پوچھو عمران خان نے کتنے پیسے دیتے آئی تک، ٹکا نہیں دینا. اس کلاس کا فنکار آدمی ہے جس کا حساب کوئی نہیں. اور اس کی آپ باتیں سنیں، سادہ لو دیہاتی کی سیکنڈ جی بیچارہ کہے گا نہیں جی خان صاحب بڑے مظلوم نے. سر اس سے زیادہ ظالم آدمی کوئی نہیں. 1 روپیہ کبھی اس نے خرچ نہیں کیا شوکت خان نے. پوچھو تو صحیح آپ کتنے پیسے دینا ہے. الٹا پیسے لیتے ہیں. بورڈ آف ڈائریکٹر ذرا چیک کرو. آپ چیئرمین، بھنے ڈائریکٹر، پڑویا ڈائریکٹر، بھانجا ڈائریکٹر، سارا خاندان ڈائریکٹر کا بھریا ہے. ٹھیک ہے، 9-9.5 ارب روپے کی دیہڑی لگتی سر سال کی. چھوٹی دیہڑی نہیں ہوتی. اچھا، اور لوگوں کے پیسے ہیں. پھر وہ جو نمل کی بات کرتے ہیں، پوچھو تو صحیح نمل دے انہوں کا کی کنٹریبیوشن ہے؟ 0. لوگوں کے پیسے تے اپنا جناب لگا ہے. وہ 45 منٹ تک پائن میں کرتے رہے. 4 سال دے کیتا کھ نہیں. ادھر وہ خاتون تھی جس نے 2 سال پرائم منسٹرشپ کی، اور انہوں نے کوئی کم و بیش جو 3 منٹ کے اندر کام گنوائے نا سر، ان کی تعداد کوئی 30-40 سے زیادہ ہے. پبلک کے جو انہوں نے بہتری کے لیے کام کیے، اسکول، کالجز، ہاسپٹلز، لوگوں کو کی جو ہے پاورٹی ایلیویشن، لوگوں کو خوراک بہتر کرنا، جو ٹیررزم کے خلاف انہوں نے کام کیا، جو نئے سینٹرز بنائے. آپ کبھی سنیں اس کو؟ ادھر صرف میں سے میں تک دی کہانی ہے. آج بھی وائس آف امریکہ کا انٹرویو سن لیں، اس میں بھی میں سے شروع ہوتے ہیں، میں پہ ختم ہوتے ہیں. اتنا زیادہ اپنی ذات کے اندر گرا ہوا انسان جو ہے وہ واقعی ڈگیا ہوتا ہے. اس کو جن لوگوں نے لیڈر بنایا نا وہ بھگت رہے ہیں. جن لوگوں نے میاں نواز شریف یا اسد زرداری کی نفرت میں عمران خان کو لکھ رہے تھے، سر کوئی فرانس ہی ذلیل ہو رہا ہے، کوئی لاہور ہی ذلیل ہو رہا ہے، اور مستقبل دیکھنا زلالتاں ودڑیاں نہ دیاں، کٹنیاں نہیں ہیں. کیونکہ آپ نے جو کچھ کیا ہے جب تک آپ پگتیں گے نہیں سر سانس اوکھے نہیں ہو سکتے. مجھے کم از کم ایسا ہی لگتا ہے. آپ کو پتہ نہیں کیسا لگتا ہے. جیسا بھی لگتا ہے لکھیے گا ضرور، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ولاگ میں.